टेंशन, वरीड एंड नर्वस। इस वक्त वेस्ट एशिया की सिचुएशन यह है, इस वक्त वेस्ट एशिया की हालत यह है। तकरीबन 4 दिन गुजर चुके हैं लेकिन अभी तक इसराइल ने ईरान को रिस्पॉन्स नहीं किया और इसका सारा क्रेडिट जाता है ग्लोबल प्रेशर को। So far we have seen different statements from different camps. वेस्ट ने ईरान को क्रिटिसाइज किया, अमेरिका, यूके और ऑस्ट्रेलिया ने ईरान को क्रिटिसाइज किया, जबकि चाइना और रशिया ने इस सारे मामले का जिम्मेदार इजराइल को ठहराया। एंड इंटरेस्टिंगली अरब्स ने किसी को भी क्रिटिसाइज नहीं किया क्योंकि अरब इस वक्त न्यूट्रल बन चुके हैं। बट इन सब स्टेटमेंट में एक चीज कॉमन है, दे ऑल वांट सीज़फायर। जितने भी कंट्रीज है वो दोनों मुल्कों के दरमियान सीज़फायर या सुलह करना चाहते हैं, लेकिन इजराइल ने यूनाइटेड नेशन की मीटिंग बुलाई है ताकि सारा मलबा ईरान पे डाला जाए और उनको एक और जिनोसाइड करने का मौका दिया जाए। लेकिन यूनाइटेड नेशन में जितनी भी कंट्रीज है, यूनाइटेड नेशन में जितने भी ममालिक शामिल है, उन्होंने इजराइल को एक ही मशवरा दिया है और वो ये है, यू मस्ट डी एस्केलेट, कि आपको इससे आगे नहीं बढ़ना चाहिए। चाइना ने दोनों फरीकैन यानी इजराइल और ईरान को काम रहने की तरगीब दी है और उनसे रिक्वेस्ट की है कि इस मामले को बातों के जरिए हल किया जाए। सो द रेड लाइन्स आर क्लियर। कोई भी नहीं चाहता कि इजराइल ईरान को रिस्पॉन्ड करे। वेस्ट में अमेरिका, यूके और ऑस्ट्रेलिया नहीं चाहते, रशिया और इंडिया भी ये नहीं चाहते, ना अरब ममालिक ये चाहते हैं कि इजराइल ईरान को रिस्पॉन्ड करे। अगर इजराइल रिस्पॉन्ड करता है, अगर इजराइल रिस्पॉन्ड करने की ख्वाहिश रखता है, देन दे मस्ट डू इट अलोन, तो उनको अकेले ये काम करना पड़ेगा। अब सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे अराइज होता है, अब सबसे अहम सवाल ये है कि अगर इजराइल रिस्पॉन्ड करना चाहता है तो क्या इजराइल इतना कैपेबल है कि वो ईरान को रिस्पॉन्ड करे, कि वो ईरान के अगेंस्ट इस तरह का ऑपरेशन लॉन्च करे? सवाल ये बनता है कि क्या इजराइल ग्लोबल पावर को इग्नोर कर सकता है और अकेले हमला कर सकता है, अकेले रिस्पॉन्ड कर सकता है या नहीं? लेकिन ईरान इस मामले में सोच रहा है कि इजराइल ऐसी गलती कभी भी नहीं करेगा। यूनाइटेड नेशन में ईरान के एम्बेसडर का कहना है कि ईरान ने इस मिशन या इस ऑपरेशन को इस तरह डिजाइन किया था ताकि सिविलियन उससे ना मरे, बट इजराइल इज नॉट बाइंग इट। इजराइल इस बात को नहीं मान रहा है। आइए सुनते हैं इजराइल का एम्बेसडर क्या कहता है। To retaliate. We are not a frog in boiling water. We are a nation of lions. इजरायली एम्बेसडर का कहना है कि हम कोई बॉइलिंग वाटर यानी गर्म पानी में कोई मेंढक नहीं है। ईरान ने हम पे हमला किया है, ईरान ने हम पे अटैक किया है और हम उसका जवाब देंगे। लेकिन सवाल दोबारा वही बनता है, कैन इजराइल डू इट अलोन? क्या इजराइल ये सब कुछ अकेले कर सकता है या नहीं? आल्दो इजराइल ने इससे पहले भी इस किस्म के ऑपरेशन ईरान के अंदर लॉन्च किए हैं। फॉर एग्जाम्पल, न्यूक्लियर प्रोग्राम पे साइबर अटैक, नंबर 2 इरानियन साइंटिस्ट को ईरान के अंदर कत्ल करना। ये छोटी छोटी चीजें एक फुल वार से बहुत डिफरेंट है। नंबर 1 क्योंकि उस वक्त वेस्ट और अमेरिका इजराइल को सपोर्ट कर रहा था, एंड नंबर 2 बिकॉज इट वाज अ शैडो वॉर। नंबर 2 क्योंकि इजराइल ये सब चीजें छुपा के कर रहा था। अगर इजराइल ईरान पे अटैक कर देता है तो पीछे नहीं देख सकता क्योंकि इस जंग में कोई भी उसको सपोर्ट करने वाला नहीं है। हम सब जानते हैं एन ओपन मिलिट्री अटैक इज अ डिफरेंट बॉल गेम ऑल टुगेदर। ऐसी सिचुएशन के लिए इजराइल पहले ही से प्रिपरेशन कर रहा था। पिछले साल ही एक 2 वीकेंड्स मिलिट्री डील का इनेकाद किया जिसका मकसद यही था कि किस तरह ईरान को टैकल किया जाए, किस तरह ईरान का मुकाबला किया जाए। ये बात तो हम सबको पता है कि इजराइल डज हैव द रिसोर्सेज एंड प्लानिंग टू डू सो, लेकिन सवाल ये बनता है कि क्या इजराइल इसका कैपेबल है? क्या इजराइल एक फुल ब्लोन वॉर लड़ सकता है अगेंस्ट ईरान? इस किस्म की सोलो ऑपरेशन या फुल ब्लोन वॉर के लिए 4 चीजों की जरूरत होती है। नंबर 1 इकोनॉमी। इस किस्म की ऑपरेशन को कंडक्ट करने के लिए आपकी इकोनॉमी को ऊपर जाना चाहिए, लेकिन क्या आपको पता है कि इजराइल की इकोनॉमी नीचे जा रही है? पिछले 3 महीनों से इजराइल की जीडीपी बिल्कुल श्रिंक कर गई है, एंड डू यू नो बाय हाउ मच? ऑलमोस्ट बाय 5%।
اسرائیل کی GDP نیچے جا چکی ہیں. سو ایسی سچویشن میں کیا اسرائیل ایران کا مقابلہ کر سکتا ہے یا ایک ایسی وار میں اس کا سامنا کر سکتا ہے؟ With support to US, they can, but without the support of West and US, یہ نہیں کر سکتے ہیں. Number 2 is political support. کیا اس جنگ میں کوئی allies یا کوئی کنٹری آپ کو سپورٹ کر رہی ہے، کوئی ریجن آپ کو سپورٹ کر رہا ہے یا نہیں؟ And the answer is absolutely no. اور اس کا ریزن یہ ہے کہ ویسٹ ایشیا میں یونائٹڈ کنگڈم اور یونائٹڈ اسٹیٹ کے یہاں پہ اپنے ہی ایسٹ پائے جاتے ہیں. اگر وہ اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں کہ آپ ایران پہ حملہ کریں یا ایران کو آپ رسپونس کریں، تو یہ اپنے ہی ریسورسز، اپنے ہی ایسٹ کو برباد کرنے کے مترادف ہوگا. تو ویسٹ میں جتنے بھی کنٹریز ہیں وہ اسرائیل کو ایک ملٹری ایڈ تو دے سکتے ہیں لیکن کبھی بھی ڈائریکٹلی سپورٹ نہیں دیں گے. نمبر 3 از ملٹری سپیریورٹی. نمبر 3 کنڈیشن جو ہے وہ ملٹری سپیریورٹی کی ہے. ایران کے پاس لوگ زیادہ ہیں، ایران کے پاس سولجر زیادہ ہے، ایران کے پاس ریسورسز زیادہ ہیں. یہ بات ماننی پڑے گی کہ اسرائیل کی آرمی جو ہے وہ ایڈوانس آرمی ہے، لیکن ایران فائٹ انکنونشنلی. سو دا پوائنٹ از اسرائیل کے لیے وکٹری بالکل سرٹن نہیں، اسرائیل کے لیے کامیابی بالکل یقینی نہیں ہے. اینڈ فائنلی نمبر 4 از ڈومیسٹک سپورٹ. اور یہ تو ایران کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں. آن سیٹرڈے جب ایران نے اسرائیل پہ اٹیک کیا تو لوگوں نے ریلیاں نکالے، لوگوں نے سیلیبریٹ کیا، لوگوں نے جشن کیے اینڈ لوگوں نے فائر ورک کیے ان تہران. اس کا اندازہ آپ ایرانین لیڈر آیت اللہ کے اس ویڈیو سے لگا سکتے ہیں جس نے اپنی ویڈیو میں دکھایا کہ کس طرح مسجد اقصیٰ کے اوپر ڈرون جا رہے ہیں، اور اس ویڈیو میں کیپشن دیا گیا ہے کہ جلد ہی جیروسلم مسلمانوں کے ہاتھوں میں ہوگا. ایون فائٹنگ اگینسٹ اسرائیل کے ساتھ جنگ کرنا ایران میں ایک پاپولر پالیسی بھی ہے. ایران کو بالکل فل سپورٹ، ڈومیسٹک سپورٹ حاصل ہے. ایران میں لوگ اپنے لیڈر کو سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن اسرائیل میں سچویشن اور حالات بالکل مختلف ہیں. اسرائیل میں نیتنیاہو آلریڈی انپاپولر ہو چکا ہے، لوگ اس پہ اپنا اعتماد کھو چکے ہیں. تو کیا اسرائیلی لوگ اپنے پرائم منسٹر کو سپورٹ کر سکتے ہیں ایک ایسے بڑے جنگ میں دھکیلنے کے لیے؟ کیا نیتنیاہو کو وہ سپورٹ کریں گے یا نہیں؟ اسرائیل گلوبل پاور کو اگنور کر سکتا ہے جس طرح کہ امریکہ نے عراق میں کیا تھا. امریکہ نے ساری چیزوں کو اگنور کر کے عراق میں جنگ کیا تھا. جس طرح کہ رشیا یوکرین میں کر رہا ہے، ساری چیزوں کو اگنور کر رہے وہاں پہ جنگ لڑ رہے ہیں. لیکن سوال یہ بنتا ہے کہ کیا اسرائیل اس جنگ کو جاری رکھ سکتا ہے؟ کیا اسرائیل اس جنگ میں ٹک سکتا ہے یا نہیں؟ And don't ever forget the most tactical issues between Iran and Israel. ایران اور اسرائیل کے بیچ کچھ ایسی کنٹریز آتی ہے، فار ایگزامپل سیریا، عراق اینڈ جارڈن. سیریا میں رشین کے ایسٹ پائے جاتے ہیں اینڈ عراق اور جارڈن پروکسیز ہے، وہ آلریڈی غزہ میں جو ہو رہا ہے اس سے خوش نہیں ہیں. تو اگر اسرائیل ایران پہ حملہ کرتا ہے تو ان ممالک جیسے کہ عراق، سیریا اینڈ جارڈن میں کوئی بھی ملک اس کے میزائل کو شوٹ کر سکتا ہے اور ان کے میزائل کو گرا سکتا ہے. کچھ ایکسپرٹ کا کہنا ہے کہ اسرائیل سمندر کو یوز کر سکتا ہے، اسرائیل سمندر سے جنگ لڑ سکتا ہے. لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اسرائیل کے پاس صرف 5 سب میرین ہے جہاں سے وہ ایران پہ اٹیک کر سکتا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتے چلوں کہ ایران کی جو نیوی ہے وہ مور پاورفل اینڈ مور اسٹرانگر دین اسرائیلی نیوی از. تو یہاں پہ پوائنٹ بہت ہی سمپل ہے. اسرائیل کیپیبل ہے کہ وہ ایران کو ریسپونس کرے، ایران کو وہ ہرٹ کر سکتا ہے، لیکن اسرائیل ریڈی نہیں ہے کہ وہ ایک فل بلون وار لڑ سکے اگینسٹ ایران، اور وہ بھی الائز کے بغیر.